Prophet Muhammad, peace be upon him, once said, "One day there will be no human beings left in hell." नेटफ्लिक्स, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी स्ट्रीमिंग सर्विस है और जानबूझकर इस्लाम की तौहीन और इसे बदनाम करने की कोई कसर नहीं छोड़ रही। और ये सिलसिला सिर्फ मूवीज़ तक महदूद नहीं बल्कि शैतानियत और शैतान की प्रमोशन के अलावा हम जिन्स परस्ती और इस्लामिक मजहबी शख्सियात के अलावा इनकी तालीमात का मजाक भी बनाता है। लेकिन इस बार इसने बच्चों को दिखाए जाने। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं रुचि रिएक्शन। जैसे कि आप जानते हैं कि नेटफ्लिक्स एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, फिल्म इंडस्ट्री का एक बहुत ही ज़्यादा नाम है। हॉलीवुड में बहुत ही ज़्यादा इनको पसंद किया जाता है। इनकी जितनी भी एनिमेशन के हवाले से मूवीज़ हैं, इसके अलावा बॉलीवुड में भी बहुत सारा वर्क हो रहा है, बहुत सारा ये काम करते हैं। लेकिन इस बार इन्होंने बहुत ही ज़्यादा गलीज़ और गलत काम किया है। कुरान पाक जो हमारी मुक़द्दस किताब है, हमारे सब मुसलमानों की मुक़द्दस किताब है, उनके हवाले से कुछ वीडियोज़ इन्होंने फिर से रिलीज टाइप की अपलोड की हैं और उसमें बहुत सारी मिस्टेक सामने आई है। तो एक वीडियो सामने आई थी तो हमने सोचा कि इसके बारे में रिएक्शन देती है ताकि लोगों के पास इल्म जाए, लोगों के पास इंफॉर्मेशन जाए। तो आपने इस वीडियो को एड तक जरूर देखना है, लेकिन आपकी सपोर्ट और मोहब्बत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपने लाइक और शेयर भी करना है। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को क्लिक करना है। तो बढ़ती है रिएक्शन की तरफ। वाली एक फिक्शन एक्शन एनिमेशन टीवी सीरीज के अंदर भी हदीस मुबारका का गलत मतलब पेश करके बच्चों के ज़हन को गुमराह करने की कोशिश की है। आप तसव्वुर करें कि एक फैंटेसी एनिमेशन के अंदर मजहब और सबसे बढ़कर इस्लामी हदीस का गलत मतलब पेश करने का क्या मकसद हो सकता है, खास तौर पर मुसलमान बच्चों के अंदर जो कि नेटफ्लिक्स को अच्छी खासी तादाद के अंदर देखते हैं। सोचें कि वो ये सब कुछ देखकर क्या सीखते होंगे। नेटफ्लिक्स पर एक कार्टून एनिमेटेड वीडियो सीरीज है जिसका नाम है कैसलवेनिया। इसमें वाज़ेह तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बांधा गया है और ये कोई गलती नहीं है बल्कि जानबूझकर ऐसा किया जाता है क्योंकि एनिमेशन की एक एक वॉइस ओवर पर एक एक एनिमेशन सीन को बनाने के बाद इसे बार बार रिव्यू करने के बाद पब्लिश किया जाता है, जहां पर गलती की कोई गुंजाइश ना होने के बराबर है। आप पहले इस एनिमे का ये क्लिप देखें, इसके बाद आगे बात करते हैं। One day there will be no human beings left in hell. इस वीडियो के अंदर हम देख सकते हैं कि एक बूढ़ा शख्स सामने खड़े एक मुसलमान शख्स से कहता है कि अगर तुम्हारा खुदा मौजूद है तो यकीनन एक डेवल यानी शैतान भी जरूर मौजूद होगा। अगर खुदा ने ये सब कुछ बनाया है तो यकीनन जहन्नुम भी इसी ने बनाई होगी। ये मुसलमान शख्स एक हदीस मुबारका को बयान करते हुए कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दिन ऐसा आएगा कि कोई एक भी शख्स इस जहन्नुम में बाकी नहीं रहेगा, यानी जहन्नुम एक दिन इंसानों से खाली हो जाएगी, कोई एक भी इंसान इसके अंदर बाकी नहीं रहेगा। ये कितना बड़ा झूठ और तोहमत है क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कभी नहीं फरमाया। और अगर वाकई ऐसा है तो जहन्नुम के पैदा करने, जजा या सजा देने के मकसद कोई खत्म हो जाना चाहिए, क्योंकि फिर तो शैतान को मानने वाले, खुदा के साथ कुफ्र और शिर्क करने वाले भी एक दिन अपनी सजा काट कर यहाँ से बाहर निकल आएंगे। इसका मतलब तो यही निकलता है। पर क्या वाकई ऐसा है? कुरान पाक और मुसलसल हदीस मुबारका हमें ये बताती हैं कि काफिर, मुशरिक और यहूद और नसारा जिन्होंने अल्लाह के साथ शिर्क किया हमेशा जहन्नुम के अंदर रहेंगे और काफिर अपने अपने खुदाओं के साथ हमेशा के लिए जहन्नुम के अंदर जलते रहेंगे। ना कभी ये सजा खत्म होगी और ना इन लोगों को कभी मौत आएगी। ये हमेशा का सिलसिला होगा जो कि कभी नहीं रुकेगा, क्योंकि वक्त का तस्वुर सिर्फ दुनिया के अंदर मौजूद है। मौत के बाद वक्त को भी हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाएगा। हदीस मुबारका में आता है कि जब जन्नती लोग और जहन्नुमी लोग अपनी अपनी जगह पर पहुंच जाएंगे तो मौत को अल्लाह ताला मेंढे की शक्ल के अंदर लाकर ज़िबा करवाएगा और सबको बताया जाएगा कि अब से तुम सब लोग हमेशा के लिए यहीं पर रहोगे। लेकिन इस एनिमे के अंदर मौजूद इस हदीस मुबारका का इस्लामी रिवायात या फिर हदीस मुबारका के अंदर सिरे से कोई जिक्र ही मौजूद नहीं है। $200 बिलियन की वर्थ रखने वाली कंपनी अपनी रेपुटेशन का ख्याल ना करते हुए इतना बड़ा झूठ बोल रही है। इनफैक्ट सूरह अत-तौबा की आयत 68 के अंदर अल्लाह पाक फरमाता है कि मैंने मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों और काफिरों से जहन्नुम की आग का वादा किया है जिसमें वो हमेशा के लिए जलते रहेंगे। एक बार फिर से गौर करें कि हमेशा के लिए जलते रहेंगे और वो इसी लायक हैं। अल्लाह ने इन पर लानत कर दिया और इनके लिए हमेशा का अजाब यानी जहन्नुम तैयार है। फिर से गौर करें कि हमेशा का अजाब तैयार है, हमेशा का। अब कुरान पाक की आयत मुबारका को पढ़कर और समझकर हम क्या ये कह सकते हैं कि कुरान करीम के अंदर अल्लाह पाक कुछ और फरमा रहा है और हदीस मुबारका के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ और बता रहे हैं? ऐसा नहीं है और ना ऐसा मुमकिन है। इसके बरक्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने मुझ पर झूठ बोला वो अपना ठिकाना जहन्नुम के अंदर देख ले।
اب نیٹ فلکس یہ اتنا بڑا جھوٹ کیوں بول رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لبرلزم کو پھیلانا چاہتا ہے، کہ لوگوں کے ذہن کے اندر یہ ڈالنا چاہتا ہے کہ دنیا کے تمام مذاہب کا سورس آخر کار تو ایک ہی ہے، اور آخر میں یہ سب کے سب مذہب کے ماننے والے لوگ جنت کے اندر چلے جائیں گے، جو کہ بالکل غلط ہے۔ اس سوچ کے مطابق تو کافر، مشرک اور شیطانیت یہ سب کچھ دنیا کے اندر کرنے والے لوگ بھی ایک دن جنت کے اندر جانے والے ہیں۔ لیکن اللہ تو واضح طور پر قرآن کریم کے اندر یہ فرماتا ہے کہ اللہ کی نظر کے اندر قابل قبول دین صرف اور صرف اسلام ہے۔ سورہ ال عمران آیت 68 کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ جو شخص اسلام کے سوا کسی اور دین کو چاہے گا وہ ہرگز اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور ایسا شخص آخرت کے اندر نقصان اٹھانے والے لوگوں میں سے ہوگا۔ اور ایسا پہلی بار نہیں ہے کہ نیٹ فلکس اپنی اینیمیٹڈ سیریز کے اندر اسلام کی باقاعدہ توہین کر رہا ہو، بلکہ ایک اور اینیمیٹڈ سیریز جس کا نام ہے جوجوز بیزار ایڈونچر، اس کے اندر ایک ویلن کو باقاعدہ طور پر قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک جاپنیز اینیمیٹڈ سیریز جسے انگلش کے اندر ٹرانسلیٹ کیا گیا اور نیٹ فلکس پر اسے ریلیز کیا گیا، وہاں پر قرآن پڑھنے والے شخص کو ویلن بنا کر بچوں کو کیا دکھایا جا رہا ہے؟ مذہب اور دین اسلام کا ان کارٹون اینیمیٹڈ سیریز سے بھلا کیا تعلق؟ یہ ویلن قرآن پاک پڑھتے ہوئے اس اینیمیٹڈ سیریز کے ہیرو کو مارنے کا حکم دیتا ہے۔ یہ لوگ اس طرح کے مذہبی جوک اور اسلامی تعلیمات کا مذاق بنا کر اسے لوگوں کے اندر نارملائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگلی بار کوئی بھی شخص اسے مزید ایکسٹریم لیول پر دیکھ کر بھی اس کو مذاق سمجھ کر اگنور کرے، لوگ اسے بس یوں ہی مذاق کے اندر اڑا دیں۔ لیکن اگر ہم اس پیج پر غور کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سورہ الرعد کی آیت نمبر 26 ہے۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انہی آیات کے اندر ان لوگوں کو وارن کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کا چاہتا ہے بے تحاشا رزق کھول دیتا ہے، اور جس پر چاہتا ہے رزق کو تنگ کر دیتا ہے۔ اور کافر لوگ تو دنیا کی زندگی پر خوش ہو رہے ہیں، اور دنیا کی زندگی کا تو آخرت کے مقابلے میں بہت تھوڑا سا فائدہ ہے۔ یعنی کہ بالکل ان لوگوں کے لیے ٹو دی پوائنٹ وارننگ کہ دنیا کے اندر تم لوگ یہ سب کچھ کھیل تماشے کر لو، لیکن آخر کے اندر تو مر کر تم نے میرے پاس ہی آنا ہے، تب تمہیں پتا چلے گا کہ تم کتنا فائدے کے اندر رہے اور کتنا نقصان میں۔ ظاہر ہے کہ یہ لوگ سب کچھ اپنا بزنس چلانے کے لیے یا پھر اپنے فائدے کے لیے تو کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اللہ پاک سورہ التوبہ کی آیت 65 کے اندر باقاعدہ طور پر ان لوگوں کو وارن کرتے ہوئے فرماتا ہے، اور اگر تم ان سے اس بارے میں پوچھو تو وہ کہیں گے کہ ہم تو یوں ہی بس بات چیت اور دل لگی کرتے تھے۔ کہو کہ کیا تم خدا اور اس کی آیتوں اور اس کے رسول سے ہنسی مذاق کیا کرتے تھے؟ یعنی کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے جلال کے اندر یہ سوال کر رہا ہے کہ کیا اللہ کے قرآن کی آیتیں جو کہ تمہیں ہدایت کے لیے دنیا کے اندر نازل کی گئی تھی، کیا تمہارے لیے مذاق ہیں؟ کیا تم لوگوں کو اتنی بھی عقل نہیں ہے؟ اس لیے انٹرنیٹ پر آج کے دور کے اندر خاص طور پر بچوں کے دماغ کو سوشل میڈیا، کارٹونز، موویز اور اینیمے کے حوالے کر دینے کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو چاہیں آپ کے بچوں کو سکھا کر ان کی تربیت کریں گے۔ یہ لوگ ڈائریکٹلی اب شیطانیت کو سکھا کر آپ کے بچوں کو گمراہ کر رہے ہیں، لہٰذا اپنے بچوں کو اس فتنے سے جتنا ہو سکے بچا لیں، ان کے ایمان کی حفاظت کریں، کیونکہ یہ اولاد بھی آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے، اور آپ کے مرنے کے بعد ان کے نیک اعمال ثواب کے طور پر قیامت کے دن آپ کو بھی پیش کیے جائیں گے، اور اس دن کی کرنسی اللہ کے نزدیک صرف اور صرف دنیا کے نیک اعمال ہی ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اب میں ملوں گا آپ سے کیسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ First and foremost, do hurry up with the termination of the Joestars. And this time, try not to disappoint me. How dare you tell me to live up to your expectations? Just who do you think you are anyway? Just look at you sitting there with your back to me. تو یہ تھا نیٹ فلکس کے حوالے سے جو قرآن پاک کی آیات ہیں، قرآن پاک کی جو ویڈیوز انہوں نے بنائی، اس کے حوالے سے ایک ویڈیو۔ یہ بہت ہی غلط کام کیا جا رہا ہے، ورک کیا جا رہا ہے، اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، کیس بھی ہونا چاہیے۔ ادروائز اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور کرنا۔ سپورٹ اور محبت کی ضرورت ہے، آپ نے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا زیادہ سے زیادہ، تاکہ لوگوں کے پاس انفارمیشن جائے جو نیٹ فلکس کو پسند کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، ان کی موویز دیکھتے ہیں، ان کی حقیقت کا بھی تو پتہ ہونا چاہیے۔ تو اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان۔